कैसे हैं दोस्तों। मैं इफ्तिखार शुमरो एडवोकेट आपके अपने यूट्यूब चैनल इफ्तिखार शुमरो ऑफिशियल से अपनी आज की वीडियो में हम जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने चिंगची रिक्शा बैन किया है और जो लोडर रिक्शा हैं उनको बैन किया है, उस हवाले से हम बात करेंगे। और अपनी वीडियो में ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या हर तरह का चिंगची रिक्शा और लोडर रिक्शा बैन हुआ है, या कोई मखसूस चिंगची रिक्शे हैं जिनको बैन किया गया है, लोडर रिक्शे हैं जिनको बैन किया गया है। और इन रिक्शों के हवाले से पाकिस्तान में जो एक स्टैंडर्ड है, स्पेसिफिकेशन है कानून के मुताबिक, वो क्या है, हम उसको भी जानने की अपनी वीडियो में आज कोशिश करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे इस चैनल पे पहली दफ़ा आए हैं तो इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन भी दबा दें, ताकि मैं जो भी इंफॉर्मेटिव वीडियो बनाऊं वो टाइमली आपको मिल सके। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो आप इसको लाजमी लाइक भी करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें और इस वीडियो को बतौर मालूमात अपने दोस्तों को लाजमी शेयर करें। दोस्तों, ये चिंगची रिक्शों पे बैन का जो मसला है, कोई ये नया मसला नहीं है। सिंध हुकूमत ने भी इन पे बैन किया था और कराची रिक्शा एसोसिएशन ने बाकायदा इसको सुप्रीम कोर्ट तक लेके गए थे और सुप्रीम कोर्ट ने तमाम इलीगल जो रिक्शाज थे, चिंगची रिक्शाज, उनको बैन कर दिया था पूरे पाकिस्तान में। जब ये केस सुप्रीम कोर्ट में इसकी हियरिंग हो रही थी तो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के बिहा पे जो एडवोकेट थे, एडवोकेट जनरल, उन्होंने भी अपनी एक रिपोर्ट पेश की थी जो ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट की तरफ से सर्कुलर जारी किया गया था, उस पर जो रूल्स बनाए गए थे वो उन्होंने पेश किया था कि पंजाब में जो है टू स्ट्रोक चिंगची रिक्शा ऑलरेडी बैन है। तो 2017 की ये बात है। अब उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने जो है नई हिदायत जारी की हैं कि जो रिक्शा हैं, चिंगची रिक्शा मालकान, वो 30 दिन का उनको नोटिस दिया है कि आप इसको जो मुकर्रर शुदा मयार है उसका मैकेनिकली, और उसका जो मयार मुकर्रर है और उसकी जो स्पेसिफिकेशन कानून में दी गई है उसके मुताबिक अपने इसको अपने रिक्शाज को, अपने लोडर रिक्शा को ढाल लें। अदरवाइज़ फिर उसके बाद 30 दिन के बाद ये कार्रवाई की जाएगी। देखें दोस्तों, सबसे पहले तो ये जो मोटरसाइकिल रिक्शा है या मोटर कैब रिक्शा है या मोटरसाइकिल लोडर है या मोटर कैब लोडर है, इसकी डेफिनेशन जो है ये मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस 1965 में बिल्कुल दी ही नहीं गई है। ये व्हीकल की डेफिनेशन में शामिल ही नहीं है। लेकिन जो मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस 1965 के तहत प्रोवेंशल्स गवर्नमेंट्स को रूल्स फ्रेम करने का जो इख्तियार दिया गया है, उन रूल्स के तहत जो है मोटरसाइकिल रिक्शा और मोटर कैब रिक्शा और जो लोडर है उसकी डेफिनेशन उन रूल्स में मौजूद है। सेक्शन 74 है प्रोवेंशल मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस 1965, जिसके तहत किसी भी प्रोवेंशल गवर्नमेंट को किसी भी मोटर व्हीकल को उसकी कंस्ट्रक्शन के हवाले से, उसकी मैन्युफैक्चरिंग के हवाले से, उसमें किस तरह का मटेरियल यूज़ होगा, उनको रेगुलेट किस तरह किया जाएगा, उनको रजिस्टर किस तरह किया जाएगा, इस हवाले से कानून साजी करने का जो है वो तमाम प्रोवेंशल गवर्नमेंट्स को ये इख्तियार हासिल है। इसी मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस का जो सेक्शन 105 है और 110 है, उसके तहत अगर कोई भी शख्स जो है कोई डीलर स्पेशली, या कोई इंपोर्टर या कोई सेलर, कोई ऐसी मोटर व्हीकल जिनमें ये लोडर वगैरह भी शामिल है, उनमें किसी किस्म की कोई रद्दोबदल करता है, उनमें कोई तब्दीली करता है, उसमें कोई अपनी गवर्नमेंट की बताई गई हिदायत के मुताबिक, रूल्स के मुताबिक जो स्पेसिफिकेशन है उसको फुलफिल नहीं करता, तो ऐसी सूरत हाल में गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के पास उनको जुर्माना करने और सेक्शन 110 के तहत उनको 1 माह तक सज़ा देने का इख्तियार भी है और उनके खिलाफ ये कार्रवाई हो सकती है। अब जो सेक्शन 74 है प्रोवेंशल मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस, उसके तहत जो इख्तियार दिया गया है सूबाई हुकूमतों को कि इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग है, इसकी कंस्ट्रक्शन वगैरह है, या जितनी भी मोटर व्हीकल्स हैं इनकी रजिस्ट्रेशन और इनको रेगुलेट करने के लिए आप कानून साजी कर सकते हैं, रूल्स बना सकते हैं। तो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के जो इसी मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस के तहत बनाए गए जो रूल्स हैं, जो 1969 में फ्रेम हुए और विद द पैसेज ऑफ टाइम उनमें जो है अमेंडमेंट्स भी होती रही हैं,
تو ان رولز کے تحت ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ یہ جو موٹر کیب رکشہ ہیں یا موٹر سائیکل رکشہ ہیں، ان کا کیا معیار مقرر ہے، ان کی اسپیسیفیکیشن کیا ہے، کون سے رکشہ جو ہیں یا لوڈر رکشہ یا موٹر کیب رکشہ، موٹر سائیکل رکشہ، ان کو چلانے کی اجازت دی گئی ہے۔ تو اس کے حوالے سے جو چیپٹر 6 ہے، کنسٹرکشن اکوپمنٹ اینڈ مینٹیننس آف موٹر وہیکلز، ان رولز کے تحت جو 1969 کے رولز ہیں ان کے تحت ان کی اسپیسیفیکیشن بتائی گئی ہے، جو ایک لمبی چوڑی لسٹ ہے۔ اگر آپ اس اسپیسیفیکیشن پہ، اس سٹینڈرڈ پہ آپ کا رکشہ پورا اترتا ہے تو آپ کے رکشے کو جو ہے وہ بین نہیں کیا گیا ہے۔ اس میں کوئی 30-40 چیزیں بتائی گئی ہیں جس کو اگر کوئی بھی رکشہ، کوئی لوڈر رکشہ ہے، اگر کوئی موٹر کیب رکشہ یا موٹر سائیکل رکشہ ان کو فلفل کرتا ہے تو پھر وہ جو ہے وہ ایز اے پبلک ٹرانسپورٹ اس کو یوز کیا جا سکتا ہے۔ اس میں جو چیدہ باتیں بتائی گئی ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ یہ چیپٹر 6 میں اس کی ساری اس کی اسپیسیفیکیشن موجود ہے، اس کا سٹینڈرڈ کیا ہوگا، اس حوالے سے بھی اس میں میکینیکلی اس میں کیا کیا چیزیں ہونی چاہیے، اس کی لمبائی کتنی ہونی چاہیے، اس کی چوڑائی کتنی ہونی چاہیے، اس کا گراؤنڈ سے لے کے اس کا چھت تک اس کی جو لمبائی ہے وہ کتنی ہونی چاہیے، اس کی چوڑائی کتنی ہونی چاہیے، اور اس میں جو انجن ہے اس کی کیپیسٹی بتائی گئی ہے کہ انجن جو ہے اس میں جو ہے وہ 4 سٹروک انجن ہی استعمال کیا جائے گا۔ بریکس کے حوالے سے بتایا گیا کہ اس میں کس طرح کے بریکس یوز کیے جائیں گے۔ ایون کہ جو میرر ہیں، میررز کے حوالے سے بھی بتایا گیا کہ ان پہ جو باہر سے یا اندر سے جو میرر کنٹرول سسٹم ہوگا جہاں سے ڈرائیور ہے بیک سائڈ پہ دیکھ سکے۔ ایون کہ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جو لیگ روم ہوگا، پیسنجر سیٹس کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ پیسنجر سیٹس جو ہیں اگر وہ موٹر سائیکل رکشہ ہے تو ایسی صورت میں اس میں میکسیمم جو ہے 4 پیسنجر اور 1 ڈرائیور بیٹھ سکے گا۔ اگر وہ موٹر کیب رکشہ ہے تو اس میں 2 پیسنجر اور 1 اس میں جو ہے ڈرائیور بیٹھ سکے گا۔ اس سے زیادہ جو ہے اس میں نہ تو ایسی سیٹیں اس کی کنسٹرکٹ کی جائیں گی، نہ ان کا ڈیزائن ایسا بنایا جائے گا کہ اگر 2 سواریوں کی گنجائش ہے تو اس میں تیسری بٹھائی جائے۔ اور جو ڈرائیور کی سیٹ ہوگی اسپیشلی اس میں جو بیک ریسٹ کے حوالے سے بھی بتایا گیا ہے کہ بیک ریسٹ کا جو اس کا پورشن ہوگا وہ اس کی کم از کم جو ہے وہ 15 انچ کا ہوگا۔ اسی طرح سے اس کی ونڈ سکرین، مرر، ہر حوالے سے اسپیسیفیکیشن موجود ہے۔ بریکس کا بتایا گیا ہے، ڈورز کا بتایا گیا ہے۔ یہ پورا ایک چیپٹر اس میں موجود ہے جس میں اس کے سٹینڈرڈ، کس طرح کا میٹیریل یوز کیا جائے گا، اس کا جو باڈی کس طرح کی ہوگی، اس کی اس میں کس طرح کا میٹیریل یوز کیا جائے گا، ہر حوالے سے جو ہے اس کا معیار، کوالٹی کے حوالے سے یہ چیپٹر 6 جو ہے کنسٹرکشن اکوپمنٹ اینڈ مینٹیننس آف موٹر وہیکلز، چیپٹر 6 ہے یہ، پروونشل موٹر وہیکل رولز 1969۔ اگر آپ کا موٹر سائیکل رکشہ یا موٹر کیب رکشہ یا آپ کا لوڈر جو ہے اگر ان ریکوائرمنٹس پہ پورا اترتا ہے تو پھر آپ کے موٹر سائیکل رکشہ، موٹر کیب رکشہ یا لوڈر کو ہے وہ ایز اے پبلک ٹرانسپورٹ چلائے جانے کی اجازت ہوگی، ادروائز نہیں ہوگی۔ اگر آپ کا موٹر سائیکل رکشہ، موٹر کیب رکشہ یا لوڈر رکشہ ان اسپیسیفیکیشن پہ پورا نہیں اترتا تو آپ اپنے رکشہ کو اس اسپیسیفیکیشن، اس سٹینڈرڈ کے مطابق ڈھال لیں۔ اگر آپ اس کو نہیں ڈھالیں گے تو ایسی صورتحال میں گورنمنٹ آف پنجاب کے پاس ان کو بین کرنے اور ان کو سڑکوں پہ نہ چلانے دینے کا اختیار بالکل بھی موجود ہے۔ اور جتنے بھی ایکسیڈنٹ ہوئے ہیں اس حوالے سے دیکھا جائے تو وہ سب سے زیادہ جو رپورٹڈ ایکسیڈنٹ ہیں ان میں جو مین کاز ہے یہ لوڈر رکشہ وغیرہ ہیں یا یہ موٹر سائیکل رکشہ ہیں، اور وہ اس وجہ سے ہوئے ہیں کہ ان میں جو اسپیسیفیکیشن سٹینڈرڈ بتایا گیا ہے ان کو فلفل نہیں کیا گیا۔ تو ہر طرح کے چنگچی رکشے کو بین نہیں کیا گیا۔ چنگچی رکشہ بیسیکلی چنگچی مینوفیکچرر کا نام ہے، وہ ہر طرح کا رکشہ بین نہیں ہے بلکہ صرف وہ رکشہ، موٹر کیب رکشہ، موٹر سائیکل رکشہ، لوڈر رکشہ یا موٹر کیب لوڈر رکشہ بین ہے، بین ہوگا یا بین ہے جو ان رولز، ان اسپیسیفیکیشن اور ان سٹینڈرز کو میٹ نہیں کرے گا۔ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو آپ اس کو لازمی لائک بھی کر دیں،
बतौर मालूमात अपने दोस्तों को लाजमी शेयर करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार भी ज़रूर करें।